मोमना इकबाल की कितनी नाजेबा वीडियो साकिब चद्दड़ के मोबाइल में मौजूद थी और क्या वो एआई से बनाई गई थी या वाकई ओरिजिनल थी? उसपे सेक्शन 21 उसमें दूसरा शख्स कौन है मोमना की नाजेबा वीडियो में? क्या साकिब चद्दड़ ने अपनी, अगर एनसीसीआईए का अफसर मोमना इकबाल की नाजेबा वीडियोस कल को लीक कर देता है या कोई वीडियो लीक हो जाती है, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि अब वीडियोस मार्केट में आ जाएंगी, लोगों तक पहुंचेंगी, तो फिर मोमना इकबाल का क्या होगा? साकिब चद्दड़ के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो चुकी है, उनको कब गिरफ्तार किया जाएगा जनाब? गिरफ्तारी तो ज़ाहिर है जब एफआईआर होती है और उनको एनसीसीआईए गिरफ्तार कर सकती थी, लेकिन उनको कबल अज़ वक्त एफआईआर हुई है और उनको फौरी तौर पे पता चला, उनको फौरी तौर पे एफआईआर की कॉपी मिली तो उन्होंने अपनी प्री अरेस्ट बेल फाइल कर दी थी गिरफ्तारी से बचने के लिए। वैसे तो एक लॉ परमिट करता है कि आपके खिलाफ एफआईआर हो तो आप अपनी कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत करवा लें, लेकिन उसमें इतना सफिशेंट एविडेंस है, जिस तरह इंक्वायरी हुई, जिस तरह मोमना इकबाल पेश हुई, अपना जो इल्ज़ामात उन्होंने लगाए थे, हर इल्ज़ाम के हवाले से एविडेंस प्रोड्यूस किया, अपना मोबाइल वहाँ पे दिया, उसका फोरेंसिक हुआ। जो दूसरे फ्री कैन थे जिसमें साकिब खान चद्दड़ और उनकी वाइफ सुमेरा खान, दोनों वो को अक्यूज़ थे इस केस में, उनके खिलाफ जितने भी चार्जेस थे वो सारे के सारे मोमना इकबाल ने इन द लाइट ऑफ एविडेंस प्रूव किए और उनके पास सफिशेंट टाइम था, एक साफ और शफाफ इंक्वायरी थी, उनको टाइम दिया गया कि आप अपनी इनोसेंस प्रूव करें। अगर आपने इस तरह का कोई काम नहीं किया, कोई क्राइम कमिट नहीं किया, कोई ऑफेंस नहीं किया, लेकिन उनकी वाइफ ने वहाँ पे कोई मोबाइल सबमिट नहीं करवाया और जो साकिब खान चद्दड़ थे उन्होंने जो मोबाइल जमा करवाया वहाँ पे उसको भी उन्होंने टेम्पर किया और इसके साथ जो सोशल मीडिया अकाउंट्स थे वो भी डिलीट कर दिए, अपने जो डाटा था वो भी डिलीट कर दिया। ये सारी बातें इंक्वायरी में सामने आई क्योंकि इसमें एक टेक्निकल एनालिसिस रिपोर्ट होती है, फोरेंसिक के बाद पेश की जाती है, तो उस रिपोर्ट में भी सारी चीज़ें आई। तो ये चीज़ जाहिर करती है कि मोमना इकबाल ने जो इल्ज़ामात लगाए थे इन पे वो दुरुस्त थे, वो फोरेंसिक की रोशनी में साबित हुए, टेक्निकल एनालिसिस रिपोर्ट की रोशनी में साबित हुए। इनके पास उन तमाम इल्ज़ामात का जवाब देने के लिए कुछ नहीं था, ये गिल्टी थे और ये गिल्टी लिखे गए कि ये अपना इनोसेंस प्रूव नहीं कर सके, जबकि जो मोमना इकबाल थी उसने अपना केस साबित किया, एविडेंसेस पेश की, लिहाजा उनके खिलाफ एफआईआर हुई। तो उनके पास एक ही बात थी, उनको पता था कि हम गिल्टी हैं और उनको ये भी पता था कि एविडेंस भी मौजूद है, तो उन्होंने मोमना इकबाल की किरदार कुशी शुरू की। बड़ा सादा सा सवाल है आपके सुनने और समझने और देखने वालों के लिए कि जब उन पे इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने जान से मारने की धमकियां दी हैं, या ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने हैरेसमेंट की है या इन्वेजन डाटा किया है या इस तरह की ब्लैकमेलिंग की है या उन्होंने क्रिमिनल इंटिमिडेशन की है, ये सारी वो चीज़ें थी जो उन पे इल्ज़ामात थे। तो बजाय इसके कि वो उनका जवाब देते, उन्होंने इसके ऊपर किरदार कशी शुरू की और असल जो इल्ज़ाम था उसका अभी तक उन्होंने किसी भी प्लेटफॉर्म पे उसकी तरदीद नहीं की। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आप पे इल्ज़ाम है कि आपने जान से मारने की धमकी दी है, लेकिन आप उसका जवाब नहीं दे पा रहे, उसकी तरदीद नहीं कर पा रहे, बल्कि आप उल्टा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो जो इल्ज़ामात वो लगा रहे हैं उसके लिए एनसीसीआईए कोई अप्रोप्रिएट फोरम नहीं है, उसके लिए और फोरम थे, उन्होंने उन्हीं पे जाना था और उन्हीं पे जाके उन्होंने वो करना। सर सवाल ये है, मोमना इकबाल की कितनी नाजेबा वीडियो साकिब चद्दड़ के मोबाइल में मौजूद थी और क्या वो एआई से बनाई गई थी या वाकई ओरिजिनल थी? जहाँ तक ये बात है कि उनके मोबाइल में कोई नाजेबा वीडियोस थी, इसमें कोई हकीकत नहीं है, बल्कि एआई जनरेटेड कुछ इस तरह का उन्होंने मटेरियल बना के भेजा था और उसकी जो सेक्शन 21 है पीका एक्ट की वो लगी हुई है इसमें। वो यही होता है कि आप किसी का चेहरा किसी पे लगा के कोई उसमें इस तरह की चीज़ें करके किसी को ऐसा मवाद या मटेरियल भेजते हैं तो उस पे सेक्शन 21। उसमें दूसरा शख्स कौन है मोमना की नाजेबा वीडियो में? उनके साथ दूसरा शख्स, क्या साकिब चद्दड़ ने अपनी तस्वीर लगाई हुई है उस पे? नहीं, वो वीडियोस तो मैंने नहीं देखी। क्योंकि अगर इस तरह की जो भी मटेरियल था वो
NCCIA کو دیا گیا تھا اور انہوں نے اس کے اوپر انکوائری کی تھی. بالفرض مومنہ اقبال کی تصویریں ہوں گی، 4-5 سال ریلیشن میں رہے، اگر وہ والی تصویریں اب ثاقب چدھڑ کے خلاف کیس FIR درج ہو گئی، اس کے خلاف نااہلی کی درخواست اسمبلی میں جمع ہو گئی ہے، FBR اساسوں کی تحقیقات کر رہا ہے، وہ اب کہے گا یار اتنا کچھ ہو گیا جو ہونا تھا، اب میں وہ نازیبہ تصویریں یا ویڈیوز تو لیک ہی کر دوں تاکہ اس کی تو کردار کشی کروں. اگر وہ لیک ہو گئیں تو پھر مومنہ اقبال کے پلے کیا بچے گا سر؟ یا دیکھیں کہ اس میں اگر اس کے پاس یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ وہ اگر کر سکتا ہے، لیک کرے گا، تو اگر تو وہ AI جنریٹڈ ہوگا تو پھر ظاہر ہے کہ مزید مشکلات کا سامنا کرے گا. اچھا جی، مزید مشکلات کا سامنا کرے گا، وہ بھی پھر اسٹیبلش ہوں گی کہ اس نے کیسے لیک کر دی ہیں. اور ابھی تو مومنہ کو بھیجی ہیں تو اس کے اوپر FIR ہے. جب اس کو یہ سوشل میڈیا پہ لے کے آئے گا یا لوگوں کو بھیجے گا تو اس میں ایک لیٹسٹ ججمنٹ بھی آئی ہے، وہ میں ریفر کروں گا آپ کو، کہ اگر اس طرح کی تھریٹس یا اس طرح کے حالات پیدا کیے جاتے ہیں تو یہ سائبر دہشت گردی بھی ہے. اچھا جی، تو یہ سائبر دہشت گردی کی طرف بھی بات جائے گی. تو میرا نہیں خیال کہ ایک پارلیمنٹیرین اتنا بڑا رسک لے، اگر لے گا تو وہ ظاہر ہے کہ اپنے آپ کو پھنسانے کے مترادف. ثاقب کو کیا سزا ہو سکتی ہے اگر وہ تمام ویڈیوز وہ لیک کر دیتا ہے یا تصویریں لیک کر دیتا ہے، یا وہ یہ کہتا ہے کہ یہ مجھے نہیں پتا میرے موبائل سے کس نے لیک کر دی ہیں، یا بچوں کے پاس موبائل تھا، یا میری وائف کے پاس موبائل تھا، یا میرے کسی PA کے پاس موبائل تھا، تو وہ کہے گا بھائی جان میں تو بری و ذمہ ہوں، مجھے نہیں پتا کس نے لیک کر دی ہیں یا NCCI کے افسر نے لیک کر دی ہیں. پھر اس کو کیا سزا ہوگی اور وہ پکڑا کیسے جائے گا؟ دیکھیں کہ جو اگنورینس آف لا از ناٹ این ایکسکیوز ان دی آئی آف لا، کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے پتہ نہیں تھا. اگر کوئی چیز آپ کی کسٹڈی میں ہے تو آپ اس کے سول ذمہ دار ہیں، رسپانسیبل ہیں. آپ کا موبائل ہے، آپ اس میں ذمہ دار ہیں. آپ کل کو یہ پلی لے سکتے ہیں جی کہ مجھے نہیں پتا تھا، کسی اور نے کر دیا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، رسپانسبلٹی لائبلٹی آپ ہی پہ شفٹ ہوگی. اگر وہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ذمہ دار ہوں گے. اور جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ وہ کسی کو بھیجتا ہے تو اس کی 5 سال سزا ہے. اگر کوئی مائنر کے حوالے سے کوئی بھیجتا ہے تو اس کی 7 سال سزا ہے. اچھا جی، وہ ویڈیو اس نے رمشا اقبال کو بھیجی بقول مومنہ اقبال کے، بقول FIR کے جو NCCIA کی FIR ہے اس میں درج ہے کہ وہ سیکس ویڈیو، نازیبہ ویڈیو اس نے رمشا اقبال کو بھی بھیجی. تو رمشا اقبال کے موبائل سے اگر لیک ہو گئی تو پھر اگر ان کے موبائل سے لیک ہو گئی تو ظاہر ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ رسپانسیبل تو ہوتا ہے جس کے پاس ڈیٹا ہوتا ہے. ظاہر ہے اس پہ رسپانسبلٹی تو آتی ہے. اس حوالے سے کوئی بھی ویڈیو ہے کسی کے موبائل میں بھی ہے، اگر وہ وہاں سے لیک ہوتی ہے تو وہ رسپانسبلٹی تو اسی بندے پہ ہوگی جس کے پاس موبائل ہے، جس کا وہ موبائل ہے یا جس کے اکاؤنٹ میں وہ ساری چیزیں ہیں. آپ کی مومنہ اقبال سے ملاقاتیں ہوتے رہتی ہیں، مسلسل ملاقاتیں رہیں. یہ پرچہ جب درج ہوا ثاقب کے خلاف تو مومنہ اقبال کا پہلا ریئیکشن کیا تھا؟ ظاہر ہے کہ جب کسی ہمارے معاشرے میں خواتین بہت سینسٹیو ہوتی ہیں تو سینسٹیوٹی تھی، پریشان بھی ہوتا ہے انسان. اور پھر جب سب اس کے اوپر اتنے بڑی تہمتیں اور الزامات بھی لگنی شروع ہو جائیں، اب اسی چیز سے اندازہ لگائیں کہ انہوں نے جو پریس کانفرنسز کی تھیں اس میں بارہا دفعہ انہوں نے ایک موقف لیا کہ ہم نے ان اینڈنگ بینیفٹس دیے ہیں اور پیسے بھی بے تحاشا کروڑوں میں بتائیں. 10-15 کروڑ روپیہ ایک عام بات ایک وہ سننے کو ملتی تھی، اتنے دیے. لیکن انہوں نے جو FIR ابھی درخواست دی ہے، FIR سے پہلے جو انہوں نے رپلائی جمع کروایا، مومنہ اقبال نے جو اپلیکیشن دی تھی رجسٹریشن آف FIR کے لیے، تو اس درخواست کے جواب میں جو انہوں نے وہاں پہ اعتراف کیا، وہ اعتراف یہ تھا کہ ہم نے تقریباً کوئی 80-82 لاکھ کے قریب ان کو پیسے دیے. تو اب یہیں سے اندازہ لگائیں کہ کروڑوں کی باتیں یہ کرتے تھے، پریس کانفرنسز کرتے تھے، پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے زمین آسمان ایک کر دیا تھا کہ جی 10 کروڑ 15 کروڑ اس سے کم نہیں آتے تھے نیچے. سر جی 80-82 لاکھ روپیہ کیا کوئی تھوڑا ہے؟ اگر کوئی کسی کو